आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह ताला की शैतान मदरूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो कि बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेशक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीकली हॉरोस्कोप जो है, वीकली हॉरोस्कोप 3 फरवरी से 9 फरवरी तक कैसा रहेगा, किस स्टार का, ये सारी बता रहा हूँ मैं। और अभी जो मैं बता रहा हूँ आपको वो है बुर्ज जोज़ा जेमिनाई। इनका ये जो है 3 फरवरी से 9 फरवरी तक का जो दिन है, ये वीक पूरा कैसा गुजरेगा, इसकी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। इसमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अगर अभी तक वीडियो जाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठा सकें और उससे मुस्तफ़ीद हो सकें, उसके मुताबिक रहनुमाई हासिल कर सकें। मेरा मकसद यही है कि मैं आपको रहनुमाई दूं ताकि आपकी जो दीन है उसमें आप उसको एहतियात से अपनी दीन जो है वो उसकी कर सकें, एहतियात कर सकें और उसको बेहतर कर सकें। नाज़रीन, बताता हूँ मैं आपको कि 3 फरवरी का जो दिन है जेमिनाई का, ये इनका जो पूरा वीक है ऑलमोस्ट तकरीबन अच्छा ही है ये सारा इनके लिए। इनकी 3 फरवरी की जो है वो ख्वाहिशात इनकी पूरी होने से इनको अनजानी खुशी महसूस होगी 3 फरवरी को। तो 3 फरवरी का जो दिन है इनके लिए काफ़ी बेहतर है। इनके जो मुलाजमत से मुतल्लिक़ मामलात हैं वो भी बेहतर तौर पर इनके हल हो सकेंगे और अजीज़ व अक़ारिब की कुर्बत भी इनको हासिल रहेगी। और 4 फरवरी है जो है इनका, वो भी इनके लिए नया जो चांद है वो काफ़ी बेहतर है। इनके जो है काम वो खुद ब खुद संभल जाएंगे और जो मुलाजिम पेशा अफराद हैं सैर व सियाहत का प्रोग्राम बना सकते हैं, उस पर जा सकते हैं। इनके जो शराफती कारोबार हैं, जो किसी साथ मिल के काम किया है या इनके जो ऐसे कोई काम है, कारोबार है, शराफती कारोबार, तो वो वसअत इख्तियार कर जाएंगे और इनमें खुद एतमादी जो है, इनकी खुद एतमादी में इजाफा हो जाएगा। इस वजह से वो मसाइल का शिकार रह सकते हैं और जो बहन भाई हैं उनका आपको ताबुन रहेगा, लेकिन आपको चाहिए कि बहस वगैरह से परहेज़ करें वरना लड़ाई की सूरत पेश आ सकती है। 6 फरवरी जो है वह आमदन में इजाफे से माली मसाइल आपके हल होंगे और परेशानियां भी ख़त्म होंगी। वालिदैन की सेहत का आपको रखना चाहिए ख़ास ख्याल और दोस्तों का आपको ताउन रहेगा 6 फरवरी को भी और रूहानियत के शौक़ में आपका इजाफा होगा। 7 फरवरी का जो दिन है नाजरीन, वो अपने आप को आप तरोताज़ा महसूस करेंगे। ड्राइविंग के दौरान आपको चाहिए कि एहतियात करें 7 फरवरी को। अगर गैर जिम्मेदाराना आप रवैया अपनाएंगे तो आपको नुकसान का अंदेशा है। बच्चों की तरफ आपकी ख़ास तवज्जो रहेगी 7 फरवरी को। जो 8 फरवरी का दिन है नाजरीन, वो बैरून मुल्क जाने वाले जो ख्वाहिशमंद अफराद हैं उनकी ख्वाहिश पूरी हो सकी। 8 फरवरी इस लिहाज से काफ़ी बेहतर है। अगर बैरून मुल्क जाना चाहते हैं 8 फरवरी को, जो जेमिनाई के जो लोग हैं उनके लिए काफ़ी जो बेहतर रहेगा बुर्ज जोज़ा वालों के लिए, कि अगर वो जाना चाहते हैं बाहर के मुल्क या कोई ऐसा इक़दाम करना चाहते हैं 8 फरवरी को तो वो कर सकते हैं। इनके लिए काफ़ी बेहतर दिन रहेगा ऐसे मामलात के लिए। और मुलाजमत से मुतल्लिक़ा मामलात भी इनके जो है ना वो हसास रहने वाले हैं। सेहत बेहतर हो जाएगी इनकी पहले से और घरेलू माहौल जो है वो इनका पुरसुकून रहेगा। 9 फरवरी का जो दिन है नाज़रीन, वो सोच मुस्बत होने से बहुत से मसाइल का जो है इनका वो ख़ात्मा हो जाएगा और जो विरासत से मुतल्लिक़ मामलात हैं इनके वो ऐसे तरीके से हल हो सकेंगे और जो इनके हासिदीन हैं उनके बद इरादों से ये बचे रहेंगे। इस हफ्ते जो चाँद है वो जो नया चाँद 4 फरवरी को है वो आपकी जो है फैमिली की मोहब्बत को स्ट्रॉन्ग कर रहा है। इसमें वो रोमानवी मोहब्बत नहीं है जो लड़की लड़के के दरमियान होती है, ये वो मोहब्बत है जो फैमिली में होती है, जैसे माँ बाप, बहन भाई या रिश्तेदार वगैरह। ये आपकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगी। और साथ ही जो है अभी जो 10 तारीख को चेंज हो रहे हैं, स्टार अपनी जगह तब्दील करेंगे जो, और उसके बाद काफ़ी चेंजिंग्स आएंगी। वो मैं नेक्स्ट वीक जो है वो करूँगा, वो भी आप लाजमी देखिएगा। उसकी जो नेगेटिव चीज़ें होंगी उसकी जो रेमेडी भी साथ में बताऊँगा ताकि आपकी जो ज़िंदगी की परेशानियाँ वो कम से कम हो सकें। और अभी जो आप अपनी फैमिली के लिए करना चाह रहे थे, वो जो नया चाँद चढ़ा है अभी, ये 4 तारीख को जो चढ़ेगा नया चाँद जो आ रहा है, वो जो आप अपनी फैमिली के लिए करना चाह रहे थे, रास्ते नहीं मिल रहे थे आपको, मामलात हल नहीं हो रहे थे, तो अब वो जो है रास्ते आपको मिल जाएंगे और प्लानिंग बड़ी इफ़ेक्टिव रहेगी और परफेक्ट और एक्यूरेट रहेगी आपकी जो आप करना चाह रहे हैं। बड़े बड़े काम करने को दिल करेगा आपका और सही टाइम पर दिल करेगा। प्लानिंग भी बड़ी असरदार और इफ़ेक्टिव रहेगी, आपकी ज़ाया नहीं जाएगी अगर आप कोई ऐसी प्लानिंग कर लेते हैं।
اور جو جاب کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ کشیدہ ہو سکتے ہیں، یا اوور آل میں آپ کو ویک کا بتا رہا ہوں کہ اوور آل جو اس کا کیا معاملات رہیں گے پورے اس کے ویک کے. تو جو جاب کے وہ جو ہے حالات کشیدہ ہو سکتے ہیں. یہ جو ہے حالات صرف حالات کشیدہ ہونے تک ہی رہے گا، باقی جو ہے آپ کی میٹیریل پہ فرق نہیں پڑے گا. اسی وجہ سے آپ کے جو ہے حالات کشیدہ ہونے کی وجہ سے آپ کی سوچ پر بھی بوجھ رہے گا، کیونکہ لوگ صحیح سلوک نہیں کریں گے آپ کے ساتھ، تو آپ کا پھر ذہن اس وجہ سے پریشان رہے گا. ابھی جو نیا چاند ہے اس کے ساتھ آپ کی جو ہے سچویشن تھوڑی سی ایسی ہو جائے گی کہ آپ کوئی نیا ڈیسیجن نہیں لے سکتے، آپ کو رسک نہیں لینا چاہیے. جو آپ کام کر رہے ہیں یا کوئی جاب ہے یا کوئی کام ہے آپ کا، تو آپ اسی کو کرتے رہیں، اس کو چینج مت کریں. کوئی بھی رسک لینا جو آپ کے لیے وہ ٹھیک نہیں رہے گا. لیکن یہ جو سچویشن ہے یہ 2-2.5 دن یا 3 دن تک ہی رہتی ہے، اس سے زیادہ نہیں رہے گی. اس کے بعد آپ اس کو جو ہے بہتر طریقے سے کر سکیں گے. اور جو حالات کو چینج کرنے کی جو آپ پلاننگ کر رہے تھے وہ ضرور چلے گی، اور آہستہ آہستہ حالات کو ٹھیک کر لیا جائے گا. اس کی ریمیڈی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو آپ کے نیگیٹیوٹی آ رہی ہے جو بھی اس میں اسٹار میں پورے ویک میں، اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں. جیمنائی جو ہے اس کا جو بوڈ اسٹون ہے وہ ایمرلڈ ہے، لیکن زمرد جو ہے گرین رنگ کا جو پتھر ہوتا ہے 7 کیرٹ نہیں تو 7 کیرٹ زیادہ بہتر ہے، ورنہ اگر 1 کیرٹ آپ لازمی پہنیں، یہ پہن لیں آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا. اس سے آپ کے موجودہ حالات بھی ٹھیک ہوں گے، اور جو فطری کمزوریاں ہیں، جو دوہری سوچ ہوتی ہے آپ کی، ڈبل مائنڈڈ ہوتے ہیں آپ، وہ بد اعتمادی، اس کو بھی ایمرلڈ ریکور کر دے گا. اس کی وجہ سے آپ کی جو نیگیٹیوٹی ہے یہ ختم ہوگی. اور ساتھ ہی آپ نے صبح جو ہے اور شام کو دونوں ٹائم جو ہے وہ سورہ شمس آپ نے پڑھنی ہے. آپ زیادہ پڑھیں، 3 بار پڑھیں، 7 بار پڑھیں، اس طرح آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے. آپ نے صبح اور شام کو سورہ شمس کی تلاوت ضرور کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں، یہ میں نے آپ کو بتایا ہے اوور آل جو تھا، پہلے میں نے آپ کو ڈے بائی ڈے بتایا ہے کہ کس طریقے سے آپ کا ویک رہنے والا ہے، اور پھر میں نے آپ کو اوور آل ایک پورا ویو بتا دیا کہ کس طریقے سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ آپ کا رہے گا. ہفتہ جو ہے اس سے مجھے امید ہے کہ آپ کو بہتر رہنمائی ملی ہوگی، اور آپ اپنے پورے ہفتے کے جو معاملات کو بہتر طریقے سے چلا سکیں گے. اور ناظرین، اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام کے ساتھ کون سا لکی سٹون لگتا ہے، یا آپ کے نام کے حوالے سے کون سا لکی نمبر بنتا ہے، اگر آپ اپنے حوالے سے کچھ جاننا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں لکھیں، میں اس کے لیے ضرور آپ کو جواب دوں گا، یا پھر اس کی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دوں گا تاکہ باقی لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں. اور ناظرین، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. اس سے ہوگا یہ کہ جب میں اب نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے گی، جس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ فوری طور پر اسے آسانی سے دیکھ سکیں گے. اور پھر جو ویک کی جتنی بھی سچویشن ہے وہ آپ کے سامنے ہوگی، ایزیلی آپ اس کو ہینڈل کر سکیں گے. اور اس کی ریمیڈی بھی میں جیسا کہ ساتھ بتاتا رہتا ہوں کہ آپ نے اس ہفتے کی جو نیگیٹیوٹی ہے یا جو بھی پرابلمس ہے اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں اس کو بہتر کرنے کے لیے، کیونکہ بے شک اللہ تعالیٰ کے کلام میں بہت زیادہ برکت ہوتی ہے. اس لیے میں ساتھ ساتھ آپ کو ریمیڈی بھی بتاتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی ذات بہت کرم کرنے والی ہے. تو ناظرین، ان سب چیزوں سے مستفید ہونے کے لیے رہنمائی حاصل رہے آپ کو، تو اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئیکن شو ہو جائے گی آپ کو، اس پہ آپ نے پریس کر دینا ہے، کلک کر دینا ہے. اسے پھر آپ کو میری نئی آنے والی جو ویڈیو ہے اس کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے گی. اس کے علاوہ بھی میرے چینل پہ بہت اچھی انفارمیٹیو ویڈیو میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، وہ بھی آپ تک پہنچتی رہیں گی اور آپ اس سے مستفید ہوتے رہیں گے. ناظرین، اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ کا، ہمارا، ہم سب کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو. ہماری زندگی اور جو موت ہے وہ دونوں ایمان کی صورت میں اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے. ملتے ہیں ایک نئی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.